हमारे चैनल अल हसन को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। हज़रत सुल्तान बाहू का नाम तो सुना होगा आप हज़रात, अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी लोगों ने सुना होगा। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के जो वालिद थे उनका नाम था हज़रत बाज़ैद। जागीरदार थे, दुनियादार थे, बहुत बड़े मालदार थे। फरमाते मज़हब की तरफ मेरा रुझान नहीं था। चौथी शादी की बीबी रास्ती के साथ। बीबी साहिबा बड़ी नेक थी। बीबी साहिबा कहती हैं मेरा दिल करता था मेरा खामद भी नमाजी हो जाए, और आम दुनियादार नहीं थे, 7 जागीरों के मालिक थे। बड़ा मुश्किल होता है पीराने उजाम के आस्थानों पे गरीब गरीब लोग रह गए हैं, जेड़ा 4 जमातां पढ़ जाए या पैसे आ जाए उन्होंने तो किसी पीर की लोड़ ही कोई नहीं। हाँ, और अगर बंदा मालदार हो तो कई पीर ਉਹਦੇ आप मुरीद होंगे ने, वो कहते मैनू आप किन्ने पीर सलूट कर दें। एक साहब ने मेरी एक दफ़ा इफ्तारी की तो कहने लगे आपकी इफ्तारी है। उस जगह एक इज्तिमा से मैंने बयान भी करना था, तो वापसी पे उनके यहाँ उन्होंने मुझे फ़ोटोएँ दिखानी शुरू कर दी। अब ये भी एक मसला है ना, क्या कहते हैं उसको, सेल्फी जी। हाँ, बड़े बड़े सियाने बंदे सारी दिहाड़ी यही काम करते रहते हैं और कम ही कोई नहीं सिरे। तो वो मुझे तस्वीरें दिखाने लगे, ए पीर साहब दी भी मैं दावत की थी, ए पीर साहब दी भी मैं दावत की थी, ए पीर साहब दी भी मैं दावत की थी, ए पीर साहब दी भी मैं दावत। उन 14-15 पीर मुझे गिनवा दिए। तो खाने तो बाद मैनू कहन लगे कि तुसी दोबारा कदों आओगे। मैं कहा जो तुसी 200 बंदे हो मेरा भी नाम दस लोगे उदों आ जाएंगे। अब मालदार आदमी है ना, तो अब बाद में मुझे एक दफ़ा उन्होंने फ़ोन किया। मैं क्या वो बड़े बड़े पीरां की इस लिस्ट मैं अपना नाम नहीं शामिल कराना चाहता। मैं तू ना छोटिया छोटिया च रहन दे भाई, हम बचते हैं इस काम से, बचते हैं ऐसे आदमी से। वो किसी दरवेश ने कहा था जिसकी हर बात में पोशीदा हो निश्तर की चुभन, ऐसे हर साहिब एहसान से डर लगता है, बचना चाहिए। तो मालदारों के तो आप बड़े मुरीद होते हैं, कई पीर हाज़रियाँ देते फिरते हैं, कहीं मौलवी दस्ते नगर होते हैं, माज़अल्लाह। अल्लाह खुददारी और इज़्ज़त नफ्स अता करे, आमीन तो कह दीजिए। दीनदारी की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। तो बहुत बड़े जागीरदार थे हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह के वालिद। बीबी साहिबा कहती है नमाजी बनाना था खावंद को। किसको? किसने? बोले किसने नमाजी बनाना है? और बीवी को किसने बनाना है? पक्की गल ने दी। मैं काउंसलर साहब नूं मैं क्या माशाअल्लाह जित गए हो? कहते हाँ जी। मैं क्या कहते जी कोई हुक्म होवे तो मैनूं दसो। मैं क्या हुक्म है वे कि तुसी अपने हल्के दे बंदियां दी ड्यूटी लानी, केड़ा नमाज हाज़री लानी है, केड़ा नमाज पढ़ना आउंदा ते केड़ा नहीं आउंदा। कहने लगे बड़े सियाणे निकले हो, पहला मैनू ही वसीते वाड़ छड़िया जी, मैं जाऊँगा तो दूजिया की हाज़री लाँगा ना। तो खामन नमाजी बनाएगा बीवी को तो उससे पहले खुद बनेगा तो बनाएगा ना जी। जी तो अगर खामन कह दे तू पढ़िया कर, मेरे पीछे ना लगी तो कहनी जिन्नी को तू पढ़नी उन्नी मैं पढ़नी है ना। तो मैं एक दोस्त को कह रहा था, मैं कह रहा था बच्चे वो काम नहीं करते जो आप कहते हैं। और मैंने जुमे में भी कहा था बच्चे वो करते हैं जो हमारा अमल देख के बच्चे चलते हैं, सिर्फ बात पे अमल नहीं करते। बीबी रास्ती कहती है मैंने ठान ली कि मैंने इस जगीरदार को, वडेरे को, इस मोटे बड़े चौधरी को मैंने नमाजी बनाना और बना के दिखाना है नमाजी। बीबी साहिबा कहती हैं कि वो जिस खातून की भी बारी होती थी, 4 बीवियाँ होती थीं, वो उसका हक अदा करते तो बाद में अपनी ख्वाबगाह में जाके आराम करते। उनका जो खादिम था मुलाजिम, वो रात को दूध का प्याला उन्हें देने जाता था, सोने से पहले उनके पास दूध का प्याला पहुंचता था। तो बीबी साहिबा कहती हैं मैंने रात को मुलाजिम से कहा दूध देने तू नहीं जाएगा मैं जाऊंगी। तो मैं आधी रात को दूध का प्याला लेके हाजिर हुई। तू कैसे आई? मैंने कहा बीबी हूँ, आ गई हूँ, तो अब मेहरबानी करें। मैंने कहा अगर इजाज़त दें तो आपके पैर ना दबा दूँ। चल दबा दे। बीबी कहती हैं पैर दबाते दबाते मैंने कहा अगर इजाज़त दें तो सुबह नमाज के लिए जगा दूँ। ये नमाज की तबलीग हो रही है। तो बाबा जी पता क्या कहते हैं हज़रत बाज़ैद? कहने लगे तू मुझे जानती नहीं, खबरदार मुझे तबलीग करने की कोशिश की। इस घर में रहना है तो सांस ऊंचा ना लेना, पता है तू किसके साथ भी आई, खबरदार। कहते मैं चुप करके आ गई। अगले दिन फिर दूध लेके पहुंच गई तो उन्होंने आँख खोल के देखा मेरी तरफ, फिर आ गई है। मैंने कहा अब मेरे खामंद हैं, मेरे सर के ताज हैं, पैर दबा दूँ? कहा दबा दो। कहते हैं मैंने 10 मिनट पैर दबाए तो मैंने कहा अगर जान की अमान पाऊँ तो फजर में जगा दूँ।
جلال فرمایا، کہنے لگے تجھے کہا تھا نا کہ مجھے کسی کا مشورہ قبول نہیں، تو کون ہوتی ہے مجھے بات کرنے والی، چل دوڑ جا۔ بی بی صاحبہ کہتی ہیں میں 10 دن جاتی رہی۔ کتنے دن؟ انہوں نے سختی بھی کی، برا بھلا بھی کہا، اور کئی دن یہ بھی کہا کہ کل آئی تو پھر یاد رکھنا۔ کہتی ہیں 10ویں دن میں گئی تو حضرت باز کہتے ہیں میرے دل میں خیال آیا یہ جان چھوڑنے والی نہیں، یہ باز نہیں آئے گی، اور چلو ہے بھی تو میری بیوی، غلط بات بھی کوئی نہیں کر رہی، کہہ بھی نماز کر رہی ہے۔ کہنے لگے اگر میں سویرے اٹھ جاؤں تو پھر دوبارہ تو نہیں آئے گی، تو دوبارہ تو نہیں آئے گی۔ یہ دیکھیں میاں بیوی کا آپس میں رشتہ، سویرے اگر میں اٹھ جاؤں نماز کے لیے تیرے کہنے پہ تو میری جان چھوڑ دے گی تو۔ بی بی صاحبہ کہنے لگی میں دوبارہ نہیں آؤں گی، آپ مہربانی کریں سویرے اٹھ جائیں۔ کہنے لگے چل تو میری بیوی ہے، ایک بار مان لیتا ہوں تیری بات، سویرے جگا دینا۔ بی بی راستی کہتی ہے میں پہلے سو کے اٹھا کرتی تھی، وہ رات میں سوئی نہیں، کہتی ہے میں ساری رات رو کے گزار دی، ساری رات، اور بیدار رہ کے گزار دی۔ سویرے فجر کے وقت پانی گرم کیا، بغل میں مصلی لیا، خامد کو بیدار کیا، وضو کرایا، اور کہتی ہیں جب وہ اللہ اکبر کہہ کے سنتوں کی نیت باندھی تو میرے اس طرح آنسو گرے جیسے سیلاب آتا ہے اور دریا کا بند ٹوٹتا ہے، اور میں نے رو کے کہا مولا میرے اختیار میں یہیں تک تھا، میں مصلی پہ کھڑا کر سکتی ہوں، میں دل تو نہیں نہ بدل سکتی، وہ تیرے قبضے میں ہے، مقلب القلوب ہے، فضل کار اس کا دل بدل دے۔ فرماتی ہیں میں روتی رہی، 2 رکعتیں پڑھ کے میری طرف دیکھا تو فرضوں کی نیت باندھ لی، اور 2 فرض پڑھ کے پھر میری طرف دیکھا، کہنے لگے خبردار سویرے جگانے آئی تو۔ میں نے کہا جی نہیں جگاتی، میری طرف دیکھ کے کہنے لگے تو نہیں جگائے گی آج کے بعد میں تجھے نماز کے لیے جگایا کروں گا، میں تجھے جگاؤں گا۔ آپ فرمانے لگی وہ نمازی بن گئے، میں پہلے ہی نمازی تھی۔ جب ان 2 نمازیوں کا ملاپ ہوا تو اللہ نے سلطان باہو جیسا بیٹا عطا فرمایا، سلطان باہو جیسا بیٹا عطا فرمایا۔ میرے بھائی میاں بیوی ایک دوسرے کو دیندار بنائیں گے، ایک دوسرے کو نمازی بنائیں گے، وہ ایک دوسرے پہ، اور کس طرح کا بڑا مشکل ہوتا ہے بیوی اپنے خاوند کی تعریف کرے، مشکل ہوتی ہے۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی زوجہ، ان کا طریقہ یہ تھا کہ وہ اتنی شناسہ ہو گئی تھی، اعلیٰ حضرت لکھتے تھے تو وہ واقف ہو گئی تھی، وہ کتاب کا اعلیٰ حضرت فرماتے تو وہی کتاب اٹھا کے زوجہ لاتی۔ اس زمانے میں قلم بنتے تھے اپنے ہاتھوں سے، لوگ چھری لے کے اس کے ساتھ قلم بنایا کرتے تھے، تو قلم بنا کے سیاہی رکھتی، کاغذ کئی دفعہ ڈانٹ دیتے، اعلیٰ حضرت کئی دفعہ ڈانٹ دیتے، لیکن اماں جی سنتی۔ وقت وصال آیا تو ایک دن فرمانے لگے حامد رضا کی ماں تو نے ساری زندگی مانگا کچھ نہیں، تو نے میری بڑی نوکری کی، میرے دین کے کاموں میں سب سے بڑی مددگار تو تھی، چل کچھ چیز مانگ لے۔ جب دین کے رشتے ہوتے ہیں تو پھر معاملے بھی دینداری کے طے ہوتے ہیں، کچھ مانگ لے۔ بڑا کچھ مانگ لیتی ہیں نا بیویاں، بڑا کچھ۔ اعلیٰ حضرت کی زوجہ کیا کہتی ہیں میں نے آپ کو صبح و شام دیکھا ہے، میں نے آپ کے دکھ سکھ دیکھے، خوشی غمی میں آپ کا رویہ دیکھا ہے، میں نے آپ کو ہمیشہ دیندار اور پرہیزگار پایا ہے، اگر مجھے کچھ دینا ہے تو ہاتھ اٹھا کے میری بخشش کی دعا کر دیں، اور اگر صبح قیامت مجھے ضرورت پڑی تو میری سفارش کر دیں گے۔ اعلیٰ حضرت رو پڑے، یہ دینداری کے رشتے ہیں، رو پڑے۔ فرمانے لگے تیرے ساتھ وعدہ ہے، مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے احمد رضا جب جنت میں جائیں گے تو تجھے ساتھ لے کے جنت میں جائیں گے، ساتھ لے کے جائیں گے۔ تو بھائی دینداری بنائیں، ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، وہ تمہارا لباس ہے اور ان کا لباس ہو۔